25 की भी नहीं, 50। کہ وضو خانہ جو ہے اس کی حالت اس بلڈنگ کا کیا رول ہے مجھے نہیں سمجھ میں آتا، یہ تو آپ ہمیں بتائیں گے۔ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ پورا جیسے یہ دیوار ہے نا، ادھر سے یہ پورا عیدگاہ لگے، یہ بیچ میں یہ چیزیں نیچے نکل جائیں بالکل فلیٹ۔ ہاں ماربل ہم نے جو کرنے ہیں اس میں وہ یہ کہ صفوں کی، جیسے اب یہ صف ہے نا، یہ بنی ہوئی ہے، یہ صف ہے، یہ ماربل ہاں ادھر سے ادھر تک، درختوں کو نہیں چھیڑنا، درختوں کو نہیں چھیڑنا۔ اچھا ابھی یہ پورشن ہے، یہ پورشن اور یہ سامنے والا پورشن اور یہ بیچ میں جو پورشن ہے اس میں ہمارے آرٹیفیشل شیڈ، یہ سینتھیٹک نہیں ہوتا تاکہ وقتی طور پہ فائبر گلاس کی دھوپ میں اس سے بچیں، یہ میری خواہش ہے۔ اچھا اب پنکھوں کا اگر ہم اس کے لیے الگ پنکھے لیتے ہیں، وہ پنکھے جو پانی تھرو کرتے ہیں درختوں کے ساتھ لگائیں گے، کیا طریقہ کار کریں گے، کیا نہیں کریں گے، کہ نہ میں آرکیٹیکٹ ہوں نہ میں انجینئر ہوں، اور میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کا پتہ کریں کہ جس طرح یہ پورا ہے اس کو کمپلیٹ اینڈ تک لے جائیں، یہ بہتر ہو جائے، ٹھیک ہے، یہ کمپلیٹ اندر ہو جائے، لیکن یہ ہو کہ درخت اپنی جگہ ہو، ماربل لگی ہو، اندر ریوالونگ، اوپر چھت اور پنکھے بھی ہوں، اور اگر کسی کو یہ چیزوں کو چوری نہ ہو جائے، کچھ اور نہ ہو جائے، تو ہمارے پاس آج کل فائبر گلاس کی جو بھی آپٹکس ہیں اس کو وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ فائبر گلاس کے مٹیریل کو وہ آپ 2 دن پہلے لگا لیں، عید
नमाज उग जाए अगले दिन फिर उसको रिमूव करके आपके पास स्टोर में पड़ा रहे। तो आपको काफी पता है ईद की गाँव नमाज कौन में होती है? कितने कितने लोग होते हैं। बहुत होता है. गॉड की मेन ईदगाह है। طول دبر لازم عندك يخلق جري موسم شغلي अगर हम इसको इन दरख्तों से इधर तक ले आए, पैसे तो वही लगेंगे ना, पैसे किसी के बाप के घर से तो नहीं जा रहे, रियासत के पैसे। ठीक है सर, ये वाले वो अगर हम बताइए. इसको यहाँ तक ले आए, उधर दीवार से इसको यहाँ तक ले आए, 1 2 3 4 5 6 सफ़े आपकी और बढ़ जाएंगे, तकरीबन और ये लोग इज्जत से बैठे रहेंगे। सही बात. बाकी लोग दरख्तों के नीचे, उसके नीचे मार्बल वैसे भी सारा ये कवर हो जाएगा। ये छत की जरूरत ही नहीं है. हाँ। ये बात. ठीक है, ये यहाँ तक हो जाए ना। लेकिन ये और ये इलाके से शामिल है. दरख्त ये यहाँ तक आ जाओ. इसको हम इंशाल्लाह टेक्निक ढिंग दो पूरा करना थोड़ी सी वो लिमिट है. लट से वो कहते हैं कि हम इसको मदरसे के लिए रखा है, तो हम इस ईदगाह का मेजर चंक हम कहेंगे कि आप मदरसे के लिए यूज करो। ईद तो साल में 2 दफा होती है। रायविंड का मदरसा आपने देखा हो, पाकिस्तान के जितने बड़े मदरसे हैं वो ओपन है और उनके ऊपर छत है। ठीक, तकरीबन इसका आप मुझे एस्टिमेट बता दें कि इस पे कितना एस्टिमेट आएगा कि वो तो तब आप जब इसका कंप्लीट वो आपको आर्किटेक्ट बताएगा कि जितना खर्चा। लेकिन मार्बल तो हर हाल में हमने इसको वो वाला मार्बल नहीं जिससे हीट सर इसका हम अगर टफ टाइलिंग कर लें सर दोबारा अच्छी क्वालिटी की. अभी एक नया मार्केट में टाइल आए हुए हैं जो कि वो हीट एब्जॉर्ब करते जी सर हैं. हैं। ठीक है, जी सर. हम वो लगाएंगे। सर ठीक. अगर 5 लाख मिसाल के तौर पे 5 तो नहीं, अगर 25 लाख के वो टाइल लग रहे हैं, सर 25 के लगे, 50 के लग रहे हैं, तो शायद ये वाले 75 के लग जाए, 75 के लग जाए, तो करोड़ के लग जाए। क्वाड के लोगों से बेहतर तो नहीं। सर एक तो सफाई में भी आसानी होगी, जगह अच्छी लगेगी, इज्जत वाली जगह है, बस लोग राइट सर.